قریب آکے ہمیں زندگی ملے، تیرے قریب آکے ہمیں زندگی ملے۔ اے یسوع تیرے پیار کا دیا سدا جلے، تیرے قریب آکے ہمیں زندگی ملے، تیرے قریب آکے ہمیں زندگی ملے۔ اندھے کو بینائی ملے، بیمار کو شفا، مصلوب کرنے والوں کو بھی معاف کر دیا۔ اندھے کو بینائی ملی، بیمار کو شفا، مصلوب کرنے والوں کو بھی معاف کر دیا۔ تجھ کو عزیز ہر بشر ہے، تجھ کو عزیز ہر بشر ہے، آسمان تلے، آسمان تلے، تیرے قریب آکے ہمیں زندگی ملے۔ تو نے دکھایا راستہ سب کو نجات کا، تو ہے وسیلہ اے مسیحا ابدی حیات کا۔ تو نے دکھایا راستہ سب کو نجات کا، تو ہے وسیلہ اے مسیحا ابدی حیات کا۔ تو پانیوں پہ اے ناصری، تو پانیوں پہ اے ناصری، سنگ ہوا کے چلے، سنگ ہوا کے چلے، تیرے قریب آکے ہمیں زندگی ملے۔ الفت سے آسمان کا بھی تو نے سفر کیا، اپنا بدن ہے پیار سے سب کی نظر کیا۔ الفت سے آسمان کا تو نے سفر کیا، اپنا بدن ہے پیار سے سب کی نظر کیا۔ سب کو لگائے پیار سے تو، سب کو لگائے پیار سے تو، اے مسیح گلے، اے مسیح گلے، تیرے قریب آکے ہمیں زندگی ملے۔ اے یسوع تیرے پیار کو زوال ہی نہیں، تیری جہاں میں اے مسیحا مثال ہی نہیں۔ اے یسوع تیرے پیار کو زوال ہی نہیں، تیری جہاں میں اے مسیحا
मसीहा मिसाल ही नहीं। अंधेरी राहों को मसीह तू, अंधेरी राहों को मसीह तू रोशन करे, रोशन करे। तेरे करीब आके हमें जिंदगी मिले। खुदावंद यीशु अल मसीह के काबिल ताज़ीम, बाबरकत और ज़िंदगी बख्श नाम में आपकी खिदमत में बहुत बहुत सलाम अर्ज़ है। खुदा बाप का बहुत शुक्र है जिसने अपने बड़े करम से मुझे और आपको फिर मौका दे दिया कि हम उसका ज़िंदगी बख्श कलाम सुन सके। अभी आप आसिफ कमर से खुदा की हम्द का गीत सुन रहे थे। उम्मीद करता हूँ कि आपको बरकत मिली होगी। अब मौका है कि मैं और आप खुदा का कलाम सुने, तो तलावत कलाम पाक सुनने के लिए अपने आप को तैयार कीजिए। बड़ी खामोशी से, एहतराम से, संजीदगी से, गौर से तलावत कलाम पाक सुनिए। इस वक्त खुदा का कलाम पढ़ा जाएगा इफसियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त है, उसका 5वां बाब और उसकी 15, 16 और 17 3 आयात की तलावत होगी। एहतरामन सुनिए। बस गौर से देखो कि किस तरह चलते हो, नादानों की तरह नहीं बल्कि दानाओं की मानंद चलो, और वक्त को गनीमत जानो क्योंकि दिन बुरे हैं। क्योंकि दिन बुरे हैं, इस सबब से नादान न बनो बल्कि खुदावंद की मर्जी को समझो कि क्या है। खुदा के पाक कलाम की तिलावत पर उसकी बरकत हो। आमीन। मेरे भाई, मेरी बहन, मेरे अजीज, मेरे बुजुर्ग, बेटी, बेटा, जो भी इस वक्त आप खुदा का कलाम सुनने के लिए हाजिर हैं, आज एक बहुत ही संजीदा और गौर तलब पैगाम आपके सामने रख रहा हूं। बहुत ही गौर से, संजीदगी से सुनना है और फैसला करना है। आज का जो पैगाम है उसका उन्वान है, उसकी सुर्खी है इलाही दानाई, डिवाइन विजडम। हिकमत, खिर्द और अक्लमंदी, सूझबूझ और होशियारी, सुध बुद्ध। तो बहुत सोचना है कि आज का चैलेंज क्या है और वक्त की ललकार क्या है। हमारी दुनिया के अंदर उन लोगों को दाना कहा जाता जो बड़े चालाक होते हैं, मक्कार होते हैं, चालबाज होते हैं और बहुत ज्यादा बातें करते हैं। हैंकी फैंकी करना बड़ी खूबसूरती के साथ जानते हैं और लोग कहते हैं ये बड़ा अक्लमंद है, बड़ा दना है, बड़ा होशियार है। नो नो, मैं आज इलाही दानाई की बात करता हूं जो स्कूलों, कॉलेजों, यूनिवर्सिटीज में नहीं मिलती, जो ज्यादा बातें करने में नहीं नजर आती, बल्कि ये वो अक्लमंदी है, वो खिरद है, वो हिकमत है, वो दानाई है जो आसमानों से मिलती है, खुदा बाप देता है अपने बेटे मसीह के वसीले से। जब कोई दुनिया का शख्स खुदा के बेटे को अपना खुदावन कबूल करता है तो हिकमत के सारे खजाने मसीह के हैं। जब वो इंसान में आ जाता है तो फिर ईमानदार के अंदर, मसीह के शागिर्द के अंदर मसीह की अकल आ जाती है। और इस दुनिया के अंदर जो फितरती, नेचुरल हमारा माइंड है, हमारी अकल है, ये तो गुनाह ने ख़त्म कर दी, गलत हो गई।
اور کلام یہ کہتا ہے کہ اس جہان کے خدا نے، ابلیس نے لوگوں کی عقلوں کو اندھا کر دیا ہے. اس لیے دنیا میں لوگ نالائق حرکتیں کرتے پھرتے ہیں. یہ جو خدا نے عقل ڈالی تھی انسان میں، ابلیس نے اس کا برا حال کر دیا، اور گناہ میں زندگی گزارنے والے گناہگار کی عقل تاریک ہو گئی. لہذا جو مسیح کے پاس آتا ہے اس کا شاگرد بن جاتا ہے، خدا کی بادشاہی کا بیٹا بیٹی بن جاتا ہے، اس کو خدا فیاضی سے حکمت اور دانائی اور عقل دیتا ہے، فیاضی سے. لیکن اس کو جو اس کا بچہ بچی اسے مانگتے ہیں. لوگ جہنم کی آگ کے خوف سے توبہ کر لیتے ہیں بعض گناہوں سے. بعض ہیں جو جنت کے لالچ میں تھوڑے بہت سیدھے ہو جاتے ہیں، نماز پڑھنی شروع کر دیتی ہیں کہ بیشت میں چلے جائیں. لیکن وہ خدا کے مبارک لوگ ہیں جو خدا سے مانگتے ہیں دانائی، عقل مندی جو اوپر سے آتی ہے. پھر اس کے ساتھ جب وہ جیتے ہیں تو پھر وہ خدا کی بادشاہی کے بیٹے بیٹیاں نظر آتے ہیں اس دنیا کے اندر. وہ نالائق حرکتیں نہیں کرتے، وہ وقت کی نزاکت اور پکار کو سمجھ کے احتیاط سے زندگی کا قدم اٹھاتے ہیں. اس لیے رسول کہتا ہے کہ مسیحو، مسیح کے پیروکاروں، خدا کی بادشاہی کے لوگوں، بے وقوفوں کی طرح کی حرکتیں نہ کرو اس دنیا کے اندر. ڈیلی لائف میں وقت کو دیکھو کیا ہے، کیا کہہ رہا ہے، اس میں خدا کی مرضی کیا ہے اس کو سمجھو. یہی عقل مندی ہے کہ وقت کو جاننا اور اس کے اندر خدا کی مرضی کے مطابق زندگی کا سانس لینا. اسے حکمت کہتے ہیں، دانائی کہتے ہیں، خرد کہتے ہیں. تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس زمین پر خصوصاً خدا کی بادشاہی میں کون دانا ہے، کون عقل مند ہے، کون صاحب حکمت ہے، کون فہیم ہے. تو جب ہم کتاب مقدس کو پڑھتے ہیں، بائبل مقدس، تو یہ بتاتی ہے کہ who is wise on this earth. سب سے پہلے ایوب خدا کے بندے نے 28 میں یہ کہا ہے کہ وہ مرد عورت جو خدا کا خوف رکھتا ہے اور بدی سے دور رہتا ہے، اس کے پاس حکمت ہے، اس کے پاس خرد ہے. پڑھیے بائبل کے اندر. اگر خدا کا خوف نہیں اور خدا کو اس کائنات کا جج سمجھ کے اس کا احترام نہیں ہے اور بدی سے دور انسان نہ رہے، تو پھر وہ بیوقوف ہی ہے، چاہے کتنا زیادہ پڑھا لکھا ہے، امیر ہے، کیا ہے. تو سوچنا یہ ہے کیا اس بدی سے بھرے ہوئے دور میں، زمانے میں، جبکہ وقت بہت ہی تاریک ہے، میں اور آپ خدا کے احترام میں، خوف میں جی رہے ہیں اور بدی سے دور رہتے ہیں؟ کیا برے کی لہو سے زندگی دھلی، پاک روح نے نئی پیدائش کا غسل دے کے صاف کیا اور خدا باپ نے میرے گناہوں کو بالکل معاف کیا ہے اور میں اب بدی سے دور ہوں؟ یا ساری بدی اندر ہی ہے، پھر بھی نمازیں پڑھتا جاتا ہوں؟ If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all our unrighteousness. Hallelujah. And blood of Jesus cleanses us
from all our sins. The Holy Spirit washes us, purges us from all our iniquity. गुस्ल ही दे देता है. तो सोचना ये है, क्या मैं इलाही दानाई के साथ आखिरी ज़माने के इस वक्त में खुदा की मर्जी के मुताबिक खुदा की बादशाही में जी रहा हूं, कि वैसे ही तोते की तरह रटी हुई नमाजें पढ़ता रहता हूं और मजहब के फरेब में गिरजों के चक्कर लगाता रहता हूं और कलाम की बहसें करता रहता हूं? ना ना ना, ये दानाई नहीं है. सोचूं मैं और आप, खुदा का खौफ है, बदी से दूर है मसीह के खून के सबब से. नंबर 2, खुदा के बंदे याकूब ने पहली कलीसिया का पहला एडमिनिस्ट्रेटर, चेयरमैन, मीर, उसने 3 बाब 17वीं आयत में लिखा है, वो दाना है जिसको ऊपर से हिकमत मिलती है. हजरत सुलेमान को ऊपर से मिली थी और सारी दुनिया से ज्यादा वो अक्लमंद और साहिब हिकमत का बादशाह ठहरा. खुदा ने फयाजी के साथ उसको अक्लमंदी दानाई दी थी. तो क्या आपने कभी खुदा से ये कहा कि खुदा बाप मुझे फयाजी से दानाई दे दो, अक्लमंदी दे दो, हिकमत दे दो, ताकि इस बुरे वक्त में मैं दानाई के साथ जिंदगी के कदम उठाऊं तेरी बादशाही में? ऊपर से दानाई होती है और जब वो दानाई मिले तो फिर इंसान मिलनसार होता है, पाक साफ होता है, तरबियत पजीर होता है, जिंदगी में अच्छे फल नजर आते हर किसी को. फिर वो छड़वागा सा नहीं होता, बेलगाम सा नहीं होता जो मर्जी करता फिर. नो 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 नो. फिर वो डिसिप्लिन है, हिकमत की लगाम उसे चढ़ी हुई है. और फिर तीसरी बात यह है, अल मसीह की क्या बात है, सुनिए गौर से. मत्ती 7:24 आपने फरमाया, जो मेरी बातें सुनता और उन पर अमल करता है उसकी जिंदगी का किरदार जो है वो चट्टान पर बन रहा है, तबाही नहीं होगी, नुकसान नहीं होगा. अगर मसीह के कलाम के मुताबिक जिंदगी नहीं तो फ्यूचर तारीख होगा, तबाही होगी. लेकिन मसीह के कलाम को सुनने, पढ़ने, उस पर अमल करने वाले, उनकी जिंदगी जुम्बश नहीं खाएगी, वो मकान हिलेगा नहीं, गिरेगा नहीं. फिर मसीह ने मत्ती 25 बाब में फरमाया, 10 कवारियों की मिसाल आपको याद होगी. जो शख्स मसीह की आमद के लिए तैयारी में रहता है हर वक्त, वो दाना है. लेकिन जो तैयार नहीं मसीह की दूसरी आमद के लिए, उसको मसीह ने कहा वो मेरी बादशाही में तो है, अपनी तरफ से तैयार तो है, लेकिन वो बेवकूफ है, वो तैयारी की हालत में रह नहीं रहा. और आखिरी बात ये करना चाहता हूं, हजरत सुलेमान ने अमसाल 11:30 में कहा, वन हु इज वाइज विन्स द सोल. दाना वो है जो दूसरों को जीतता है आसमान की बादशाही के लिए. क्या मैं और आप मसीह की इंजील के पैगाम से, सलीब के पैगाम से, मसीह की गवाही से दूसरों को आसमान की बादशाही के लिए जीत रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, मसीह की आमद के लिए तैयार हैं? बिल्कुल. मसीह के कलाम पर अमल हो रहा है. मत्ती 5, 6, 7 बाब में, अबवाब में जो मसीह ने तालीम दी है. क्या मेरे पास ऊपर से दानाई है या जो बिगड़ा हुआ दिमाग है, इसी से दिन पूरे हो रहे हैं? सोचने की बात है. अगर ऐसा नहीं है तो आइए आज दोनों हाथ जोड़ के, सर झुका के सलीब के सामने कहिए, बाप अपने बेटे के नाम की खातर मुझे ऊपर से, आसमानों से दानाई दो,
تاکہ تیری مرضی کے مطابق ان آخری دنوں میں زندگی گزاروں، مسیح کے کلام کے مطابق جیوں، تیرے بیٹے کی آمد کے لیے تیار رہوں ہر وقت۔ خدا آپ کو ایسا ہی کرنے کی توفیق دے اور اپنی دانائی سے بھرے۔ Thank you very much and God bless you so richly in Christ. Amen.